26 आयतों के ऊपर बीच में बहुत मच रहा है जो तरजीह की है, जिन्होंने ये कहा कि 26 आयत कुरान में ऐसी है जो आतंकवाद को बढ़ावा देती हैं, उनको कुरान से हटाना चाहिए। ये बेहद किताब की तो इस मामले में क्या कहना चाहिए? इसमें जनाब बात यह है कि 26 आयतों के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा, जो षड्यंत्र, जो साजिश रची गई है, ये कुरान करीम पर सरासर एक इल्ज़ाम है, एक बहतान है। इसमें कहीं तक भी कोई सच्चाई नहीं है। कुरान करीम हमेशा तालीम देता है अमन की, शांति की, सुकून की। 26 आयतों का जो ज़िक्र वसीम रिज़वी ने किया या उस जैसे और लोगों ने किया, ये उन लोगों का कहना सिर्फ़ और सिर्फ़ उनकी जहालत है, उनकी नाइल्मी है, कमील्मी है। कुरान करीम को पढ़े बग़ैर, कुरान करीम को समझे बग़ैर, कुरान करीम को परखे बग़ैर कुरान करीम पर उन्होंने उंगली उठाई है। 26 आयतों में उनका कहना यह है कि कुरान करीम में ये जो 26 आयतें हैं या 24 आयतें हैं, इन 24 आयतों के 26 आयतों के अंदर कुरान करीम के अंदर नाऊज़ु बिल्लाह आतंक की तालीम दी जाती है, दहशत की तालीम दी जाती है, खौफ की तालीम दी जाती है, बदअमनी की तालीम दी जाती है। ये सरासर कुरान करीम पर एक इल्ज़ाम है, बहतान है। इल्ज़ाम इस कर है कि कुरान करीम ने सबसे पहले इस दुनिया के अंदर जो पैगाम दिया वो शांति और सुकून का दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, जब कुरान करीम का नुज़ूल हो रहा था, कुरान करीम दुनिया में उतर रहा था, तो उस वक्त दुनिया में एक बदअमनी थी, बेइंसाफ़ियाँ थी, जुल्म बरबरीत था, अत्याचार था, औरतों के ऊपर बेइंतहा मज़ालिम ढाए जाते थे, किसी के हुकूक़ को नहीं पहचाना जाता था। जब कुरान करीम आया तो कुरान करीम ने सबको बराबर के हुकूक़ दिए, यहाँ तक कि जानवरों की भी इज़्ज़त करना कुरान ने सिखाया, इंसानियत और मानवता कुरान ने सिखाई। इन्होंने इन 26 आयतों में सबसे बड़ी बात ये की है कि वो ये कहते हैं कि इन 26 आयतों में मार काट की तालीम दी जाती है, दूसरे धर्म के लोगों को मारने की और कत्ल करने की बात कही जाती है। ये सरासर झूठ है। 26 आयतों में 3 तरह की आयतें हैं। एक तरह की आयतें वो हैं जिनमें ये कहा गया है कि भाई काफिरों को और मुशरिकों को कत्ल करना है। दूसरी वो आयतें हैं जिनमें ये कहा गया है कि इनसे दूरी बनानी, इनसे मोहब्बत नहीं रखनी है। इस तरह की आयतें उसमें कही गई हैं। तीसरी बातें ये कही गई हैं कि भाई इनका किसी भी हाल में भरोसा नहीं करना है, किसी भी हालत से मैं इनसे दोस्ती नहीं करनी है। मैं यहाँ आपके सामने ज़िक्र करूँ कि जिन आयतों में ये बात कही गई है कि मार और काट की फ़क़्तुल मुशरिकीना, इस तरह की जो आयतें हैं उनको मैं मुख्तसर अंदाज़ में आपको यूँ बता दूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्कतुल मुकर्रमा में थे, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ की तालीम दी, हक़ की तालीम दी, लोगों को इंसानियत और मानवता की तालीम दी, तो लोग मुखालिफ हो गए, दुश्मन हो गए और इतना सताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं जा रहे हैं, रास्ते में कांटे बिछाए जा रहे हैं, ऊपर कूड़ा डाला जा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ जा रहे हैं, आपके सर मुबारक पर ओझड़ी डाली जा रही है, आपकी गर्दन में रस्सी डालकर आपको घसीटा जा रहा है, बेइंतहा सताया गया। लेकिन 13 साल की इस मक्की ज़िंदगी में आपको खूब तकलीफ़ें दी गई, उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई उंगली उठाई, ना किसी को ज़ुबान हिलाई, ना किसी को जवाब दिया, ना किसी के ऊपर हाथ उठाया। मक्की ज़िंदगी के मदीना मुनव्वरा में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचे हैं तो मदीना मुनव्वरा पहुँचने पर वहाँ सुकून की ज़िंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी रहे हैं, आपके साथ ही जी रहे हैं। लेकिन ये जो आपके जो कुनबे कबीले के जो लोग थे, कुरैश के जो लोग थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा करते करते वहाँ पर पहुँचे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुकून के साथ इनको रहना वहाँ भी अच्छा न लगा। जब वहाँ जाकर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये हमलावर हुए, वहाँ जाकर इन्होंने परेशानी और तकलीफ़ें देनी शुरू की, तो फिर अल्लाह की तरफ से इजाज़त मिली कि अब आप इनको मार सकते हो, इनको काट सकते हो। लेकिन यहाँ ये बात मैं बहुत गहराई से आपके माध्यम से पहुँचाना चाह रहा हूँ। ये बात हमारे दूसरे जो हम वतन भाई हैं, बिरादरान वतन हैं, उनको ये बात समझनी पड़ेगी कि ये कुरान करीम ने जो कहा ये ख़ास लोगों के लिए कहा है, तमाम कुफ़ार के लिए, तमाम मुशरिकीन के लिए नहीं कहा। इसलिए कि मदीना में जो लोग बसते थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब के लोग थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी दोस्ती थी, वो भी मुशरिकी थे, वो भी काफिरी थे। अगर काफिरों को मारने की बात कही जाती कुरान करीम में तो उनकी भी कही जाती, लेकिन उनके बारे में कुरान करीम ने यूँ कहा कि जो लोग आपसे दोस्ती रख रहे हैं, जो आपके ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, जो आपको तकलीफ़ नहीं दे रहे हैं, उनके खिलाफ आप उंगली नहीं उठाएंगे, उनको आप दिक्कत और परेशानी नहीं देंगे। अगर दी तो आप जालिम माने जाएंगे। तो ये पता चलता है कुरान करीम का उस्लूब, कुरान करीम का तरीक़ा खुद ये बताता है कि कुरान करीम ने ख़ास लोगों के बारे में बात कही है। अब हम हिंदुस्तान में रह रहे हैं, हिंदुस्तान में हमारा शरई मसला ये है, शरीयत इस्लामिया यूँ कहती है कि हम जिस तरीके से एक मुसलमान की इज़्ज़त करना हमारे लिए ज़रूरी है, ऐसे ही एक गैर मुस्लिम अगर भाई है तो उसकी जान और माल की इज़्ज़त आबरू की हिफाजत और उसका लाव लिहाज रखना ऐसे ही ज़रूरी है जैसे एक मुसलमान का इज़्ज़त आबरू की हिफाजत हमारे ज़िम्मे है। जैसे वो काबिल एहतराम ऐसे वो काबिल एहतराम है, जैसे उनसे हमारा मामला अच्छा होना चाहिए मुसलमानों से, ऐसे ही गैर मुस्लिमों से भी हमारा मामला अच्छा होना चाहिए। कोई ये समझता है कि हम मुसलमान होकर किसी गैर मुस्लिम का माल लूटा जाए, हड़पा जाए, या उसको कोई तकलीफ़ दी जाए, या वो कमज़ोर है तो उसको और दिक्कत परेशानी दी जाए, इस्लाम इसकी क़तआन इजाज़त नहीं देता। इस्लाम ने खुले तौर पर मना किया है कि वो तुम्हारा भाई है। इस्लाम ने कहा है कि पड़ोस में जो आपके बस रहा है उसका पूरा हक़ है, हर हाल में हक़ है
اب چاہے وہ غیر مسلم ہی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حقوق بتائے. یہاں تک صحابہ کرام نے کہا کہ ہمیں تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ہماری جائیداد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حصہ دے دیں گے. اب یہ قرآن کریم کے اوپر جو 26 آیت ہے وسیم رضوی نا، وسیم رضوی کی ہم اگر بات کریں، وہ ایک ان پڑھ، ایک جاہل آدمی ہے، ایک نکم آدمی، ناکارہ آدمی ہے. اس کو کوئی بھی اس کو منہ نہیں لگاتا. وہ جن کے لیے وہ سوچ رہا ہے کہ قرآن کریم پر اعتراض اٹھایا جائے، وہ بالکل غلط سوچ رہا ہے. یہاں پہ قرآن کریم کی عظمت کے سلسلے میں ایک بات آپ کے سامنے میں ذکر کر دوں کہ قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے. قرآن کریم جو پنوں پہ لکھا ہوا ہے، 2 صفوں 2 پٹھوں کے بیچ میں جو قرآن کریم موجود ہے، اس کو لوگوں نے بہت سے پہلے لوگوں نے جلا بھی دیا، دفنا بھی دیا، کتب خانوں سے نکال کر ختم کرنے کی کوشش کر دی. لیکن قرآن کریم 2 پٹھوں کے بیچ میں لکھے ہوئے ان نقوش کا نام نہیں ہے. قرآن کریم تو ایک الگ چیز ہے. قرآن کریم معجز قرآن ہے، معجزہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے. وہ سینوں میں محفوظ رہتا ہے، اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا، اس میں کوئی کمی بیشی کر نہیں سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے کہہ دیا کہ قرآن کریم میں اگر محمد نے بھی کمی بیشی کرنے کی سوچ لی تو لأخذنا منہ بالیمین، تو ہم اس کو دائیں ہاتھ سے پکڑے، اس کا دائیں ہاتھ پکڑیں گے اور اس کی شہرگ کاٹ دیں گے. یعنی قرآن کریم میں زبر زیر اور نقطے کی کمی بیشی برداشت اللہ نہیں کر سکتے، اور نہ کسی کو گنجائش ہے اور نہ کسی کی اوقات ہے، نہ کوئی کر سکتا ہے. اس لیے کہ قرآن کریم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حفاظت کی ذمہ داری اپنے ذمے لی ہے. 1450 سال سے لے کر اب تک اور قیامت تک قرآن کریم بھی آئی نہیں رہے گا. اور قرآن کریم میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں آپ کے مادھیم سے کہ لوگ جو قرآن کریم کو دوسرے لوگوں کے ذریعے سن رہے ہیں، ایسا نہ کریں. قرآن کریم ہندی میں بھی موجود ہے، قرآن کریم انگلش میں بھی موجود ہے، اردو میں موجود ہے. آپ جس زبان میں تلاش کریں گے قرآن کریم کا انواد، قرآن کریم کا ترجمہ، ٹرانسلیشن موجود ہے. آپ پڑھیے، خود پڑھیے اور پھر خود فیصلہ کیجئے. آپ کا ذہن، آپ کا دل، آپ کا دماغ خود قبول کر لے گا کہ ہاں قرآن کریم جیسی امن پسند کتاب، قرآن کریم جیسی شانتی دینے والی کتاب، قرآن کریم کا جو میسج اور پیغام ہے وہ دنیا کے کسی مذہب، دنیا کی کسی کتاب میں نہیں ملتا ہے. قرآن کریم سب کو بھائی چارگی کی تعلیم دیتا ہے، سب کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی تعلیم دیتا ہے. قرآن کریم محبت اور پیار سکھاتا ہے. اس لیے میں ایک چیز، اور یہاں پہ ایک چیز لاسٹ میں ذکر کر دوں کہ یہ کوئی نیا معاملہ نہیں ہے کہ جو اس نے افواد بکی ہیں، اس نے جو بکواسیں بکی ہیں، یہ نئے معاملے ہر دور میں 100 سال پہلے، 200 سال پہلے، 500 سال پہلے اٹھا کر اب تاریخ اور داستان دیکھیں گے تو سب جگہ ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے قرآن کریم پہ اعتراضات کیے ہیں اور کرتے چلے آئے ہیں اور قیامت تک کرتے رہیں گے. لیکن نہ پہلے قرآن کریم کا بال میکا ہوا اور نہ قیامت تک ہو سکتا ہے. میں نے قرآن کریم کا بہت مختصر اور سنکشپت میں آپ کے سامنے ایک انواد پیش کیا ہے. قرآن کریم کا مقصد، قرآن کریم کا نظریہ پیش کیا ہے کہ قرآن کریم کی سب سے بڑی تعلیم یہ ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ محمد ہم نے آپ کو تمام جہان والوں کے لیے رحمت اور برکت اور مہربانی کرنے والا، مہربان بنا کر بھیجا ہے. تو قرآن کریم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک محبت کا میسنجر بنا کر بھیجا ہے. تو جو دھرم، جو مذہب، جو کتاب محبت کی تعلیم دیتی ہے، امن کی تعلیم دیتی ہے، اس میں دہشت کی تعلیم کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. لاسٹ کی بات یہ ذکر کر دوں کہ جو دہشت کا معاملہ پھیلاتے ہیں، جو کسی کی ناحق جان لیتے ہیں، جو کہیں بمباریاں کرتے ہیں، جو کسی کو ناحق مارنے کی کوششیں کرتے ہیں، میں آپ کے ساتھ کے مادھیم سے ذکر کر دینا چاہتا ہوں اسلام سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہو سکتا، ہرگز نہیں ہو سکتا. اسلام عام قتل عام کی اجازت کسی بھی حال میں نہیں دیتا ہے، بدامنی کی کسی بھی حال میں اجازت نہیں دیتا. وہ چاہے داڑھی ٹوپی لگا کے یہ کام کریں، چاہے قرآن ہاتھ میں اٹھا کر یہ کام کریں، چاہے لا الہ الا اللہ کا جھنڈا اٹھا کر یہ کام کریں. بہرحال مذہب اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. مولانا میرا ایک سوال ہے، اسلام میں ناحق وضو کا پانی بہانے کی اجازت نہیں ہے؟ جی صحیح بات، آپ نے موقع پر آپ نے بات کر دی. قرآن کریم اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی ایک کی ناحق جان لے لی اس نے ایسا سمجھو جیسے پوری سنسار کا قتل کر دیا ہو، اور جس نے کسی ایک کی جان بچا لی ایسا سمجھو جیسے اس نے پوری انسانیت اور پوری مانوتا کو بچا لیا. آپ نے کہا کہ اسلام میں وضو کے پانی کے زائد وضو کے پانی کے بہانے کی اجازت نہیں ہے. جب زائد وضو کا پانی زیادہ نہیں بہایا جا سکتا اس کے لیے ممانعت آئی ہے تو کسی کے ناحق خون کو کیسے بہانے کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ اسلام کا غلط پریچے کرایا جاتا ہے، اسلام کو غلط پھیلایا جاتا ہے. میں سارے بھائیوں سے، اپنے ہم وطن برادران وطن سے، ہندو بھائیوں سے یوں کہوں گا کہ قرآن کریم کو آپ پڑھیں. میں گیتا پڑھتا ہوں، میں رامائن میرے پاس اردو میں موجود ہے، میں سب کو پڑھتا ہوں. بھلی بات اگر کہیں مل رہی تو اس کو لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس میں دھرم آڑے نہیں آنا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ آپ پڑھیں اور پھر اس کے بارے میں آپ رائے قائم کریں کہ کس نے کیا بات کہی ہے. اور اگر آپ کی کوئی بات سمجھ میں، ایک بات اور ذکر کر دوں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو سمجھ میں نہیں آئیں گی، ان کو اس کے سمجھدار لوگوں سے پوچھ لینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے. میں یہ ذکر کروں گا اور میسج دوں گا آپ کے مادھیم سے.